बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर बरलास और आप देख रहे हैं उमर बरलास अपडेट्स। नाज़रीन, हमने मुंतखब अहादीस के वाक़यात का एक सिलसिला शुरू किया है। यूँ तो आपने मुख्तलिफ़ मज़हबी रहनुमाओं से ये वाक़यात सुन रखे होंगे, लेकिन यहाँ पे हमने अहादीस के वाक़यात को रेफ़रेंस के साथ मिनवन पेश किया है। इसमें अपनी तरफ से कुछ भी इजाफ़ा या काट छाँट नहीं की है। हर वाक़या में हमारे लिए सीखने और अमल करने के लिए बहुत कुछ है। उम्मीद है आपको ये हमारा नया सिलसिला पसंद आएगा। नाज़रीन, आज का हदीस का खूबसूरत वाक़या कुछ इस तरह है। अबू ज़रा ने बयान किया, कहा कि मुझसे अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खिताब फरमाया और गुलूल खयानत का जिक्र फरमाया। इस जुर्म की होलनाकी को वाज़ेह करते हुए फरमाया कि मैं तुम में से किसी को भी क़यामत के दिन उस हालत में ना पाऊँ कि उसकी गर्दन पर बकरी लदी हुई हो और वो चिल्ला रही हो, या उसकी गर्दन पर घोड़ा लदा हुआ हो और वो चिल्ला रहा हो, और वो शख्स मुझसे कहे कि या रसूल अल्लाह मेरी मदद फरमाइए, लेकिन मैं ये जवाब दे दूं कि मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, मैं तो खुदा का पैगाम तुम तक पहुंचा चुका था। और उसकी गर्दन पर ऊंट लदा हुआ हो और चिल्ला रहा हो, और वो शख्स कहे कि या रसूल अल्लाह मेरी मदद फरमाइए, लेकिन मैं ये जवाब दे दूं कि मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, मैं तो खुदा का पैगाम तुम्हें पहुंचा चुका था। या वो इस हाल में आए कि वो अपनी गर्दन पर सोना चांदी असबाब लादे हुए हो और मुझसे कहे या रसूल अल्लाह मेरी मदद फरमाइए, लेकिन मैं उससे ये कह दूं कि मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, मैं अल्लाह ताला का पैगाम तुम्हें पहुंचा चुका था। या उसकी गर्दन पर कपड़े के टुकड़े हों, उसे हरकत कर रहे हों, और वो कहे कि या रसूल अल्लाह मेरी मदद कीजिए, और मैं कह दूं कि मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, मैं तो खुदा का पैगाम पहले ही पहुंचा चुका था। और अय्यूब सख्तियानी ने भी अबू हयान से रिवायत किया है, घोड़ा लादे देखूं जो हिनहिना रहा हो। सही बुखारी हदीस नंबर 3073। ज़ाहरी ने बयान किया कि मोहम्मद बिन जबीर ने मुझसे इसी आने वाली हदीस का जिक्र किया था, इसलिए मैंने मालिक बिन औस की खिदमत में खुद हाजिर होकर उनसे हदीस के मुताल्लिक बतौर तस्दीक पूछा। उन्होंने कहा कि दिन चढ़ आया था और मैं अपने घर वालों के साथ बैठा हुआ था। इतने में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का एक बुलाने वाला मेरे पास आया और कहा कि अमीरुल मोमिनीन आपको बुला रहे हैं। मैं उस कासिद के साथ ही चला गया और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ। आप एक तख्त पर बोरिया बिछाए, बोरे पर कोई बिछोना न था, सिर्फ एक चमड़े की तकिए पर टेका दिए हुए बैठे थे। मैं सलाम करके बैठ गया। फिर उन्होंने फरमाया, मालिक तुम्हारी कौम के कुछ लोग मेरे पास आए थे, मैंने उनके लिए कुछ हकीर सी इमदाद का फैसला कर लिया है, तुम उसे अपनी निगरानी में उनमें तकसीम करा दो। मैंने अर्ज़ किया, या अमीरुल मोमिनीन अगर आप इस काम पर किसी और को मुकर्रर फरमा देते तो बेहतर होता, लेकिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने यही इसरार किया कि नहीं, अपनी ही तहवील में बांट दो। अभी मैं वहीं हाजिर था कि अमीरुल मोमिनीन के दरबान यरफा आए और कहा कि उस्मान बिन अफ़्फ़ान, अब्दुर्रहमान बिन औफ, ज़ुबैर बिन अवाम और साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हुम अंदर आने की इजाज़त चाहते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि हाँ, उन्हें अंदर बुला लो। आपकी इजाज़त पर ये हज़रात दाखिल हुए और सलाम करके बैठ गए। जरफा भी थोड़ी देर बैठे रहे और फिर अंदर आकर अर्ज़ किया, अली और अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु को भी अंदर आने की इजाज़त है। आपने फरमाया कि हाँ, उन्हें भी अंदर बुला लो। आपकी इजाज़त पर ये हज़रात भी अंदर तशरीफ़ ले आए और सलाम करके बैठ गए। अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, या अमीरुल मोमिनीन मेरा और इनका फ़ैसला कर दीजिए। इन हज़रात का झगड़ा उस जायदाद के बारे में था जो अल्लाह ताला ने अपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनी नज़ीर के अम्वाल में से खम्स के तौर पर इनायत फरमाई थी। इस पर हज़रत उस्मान और उनके साथ जो दीगर सहाबा थे कहने लगे, हाँ अमीरुल मोमिनीन, इन हज़रात में फ़ैसला फरमा दीजिए और हर एक को दूसरे की तरफ से बेफिक्र कर दीजिए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अच्छा तो फिर ज़रा ठहरिए और दम ले लीजिए। मैं आप लोगों से उस अल्लाह की कसम देकर पूछता हूँ जिसके हुक्म से आसमान और ज़मीन कायम है, क्या आप लोगों को मालूम है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि हम पैगंबरों का कोई वारिस नहीं होता, जो कुछ हम अंबिया छोड़कर जाते हैं वो सदका होता है, जिससे आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुराद खुद अपनी ज़ात गिरामी भी थी। उन हज़रात ने तस्दीक की कि जी हाँ, बेशक आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया था। अब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अली और अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा की तरफ मुखातिब हुए, उनसे पूछा,
میں آپ حضرات کو اللہ کی قسم دیتا ہوں، کیا آپ حضرات کو بھی معلوم ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا ہے یا نہیں؟ انہوں نے بھی اس کی تصدیق کی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شک ایسا فرمایا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اب میں آپ لوگوں سے اس معاملے کی شرح بیان کرتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس غنیمت کا ایک مخصوص حصہ مقرر کر دیا تھا جسے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کسی دوسرے کو نہیں دیا تھا۔ پھر آپ نے اس آیت کی تلاوت فرمائی، وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَى رَسُولِهِم مِّنْهُمْ سے اللہ تعالیٰ کے ارشاد قدیر تک، اور وہ حصہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص رہا۔ مگر قسم اللہ کی یہ جائیداد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تم کو چھوڑ کر اپنے لیے جوڑ نہ رکھی، نہ خاص اپنے خرچ میں لائے، بلکہ تم ہی لوگوں کو دیں اور تمہارے ہی کاموں میں خرچ کی۔ یہ جو جائیداد بچ رہی ہے اس میں سے آپ اپنی بیویوں کا سال بھر کا خرچ لیا کرتے، اس کے بعد جو باقی بچتا وہ اللہ کے مال میں شریک کر دیتے، جہاد کے سامان فراہم کرنے میں۔ خیر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی زندگی میں ایسا ہی کرتے رہے۔ حاضرین، تم کو اللہ کی قسم، کیا تم یہ نہیں جانتے؟ انہوں نے کہا بے شک جانتے ہیں۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے علی اور عباس رضی اللہ عنہ سے کہا، میں آپ حضرات سے بھی اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں، کیا آپ لوگ یہ نہیں جانتے ہیں؟ دونوں حضرات نے جواب دیا کہ ہاں۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یوں فرمایا کہ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے اٹھا لیا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیفہ ہوں، اور اس لیے انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مخلص جائیداد پر قبضہ کیا، اور جس طرح حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے مصارف کیا کرتے تھے وہ کرتے رہے۔ اللہ خوب جانتا ہے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنے اس طرز عمل میں سچے، مخلص، نیکوکار، حق کی پیروی کرنے والے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو بھی اپنے پاس بلا لیا، اور اب میں ابو بکر رضی اللہ عنہ کا نائب مقرر ہوا۔ میری خلافت کو 2 سال ہو گئے ہیں، اور میں نے بھی اس جائیداد کو اپنی تحویل میں رکھا ہے جو مصارف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ اس میں کیا کرتے تھے، ویسا ہی میں بھی کرتا رہا، اور اللہ خوب جانتا ہے کہ اس میں اپنے اس طرز عمل میں سچا، مخلص اور حق کی پیروی کرنے والا ہوں۔ پھر آپ دونوں میرے پاس مجھ سے گفتگو کرنے آئے، اور بالاتفاق گفتگو کرنے لگے کہ دونوں کا مقصد ایک تھا۔ جناب عباس، آپ تو اس لیے تشریف لائے کہ آپ کو اپنے بھتیجے صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث کا دعویٰ میرے سامنے پیش کرنا تھا۔ پھر علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ آپ اس لیے تشریف لائے کہ آپ کو اپنی بیوی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا دعویٰ پیش کرنا تھا کہ ان کے والد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث انہیں ملنی چاہیے۔ میں نے آپ دونوں حضرات سے عرض کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما گئے کہ ہم پیغمبروں کا کوئی میراث تقسیم نہیں ہوتا، ہم جو کچھ چھوڑ جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے۔ پھر مجھ کو یہ مناسب معلوم ہوا کہ میں ان جائیدادوں کو تمہارے قبضے میں دے دوں، تو میں نے تم سے کہا دیکھو، اگر تم چاہو تو میں یہ جائیدادیں تمہارے سپرد کر دیتا ہوں، لیکن اس عہد اور اس اقرار پر کہ تم اس کی آمدنی سے وہ سب کام کرتے رہو گے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنی خلافت میں کرتے رہے، اور جو کام میں اپنی حکومت کے شروع سے کرتا رہا۔ تم نے اس شرط کو قبول کر کے درخواست کی کہ جائیدادیں ہم کو دے دو، میں نے اسی شرط پر دے دیں۔ حاضرین، کہو میں نے یہ جائیدادیں اس شرط پر ان کے حوالے کی ہیں یا نہیں؟ انہوں نے کہا بے شک اسی شرط پر آپ نے دی ہیں۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے علی رضی اللہ عنہ اور عباس رضی اللہ عنہ سے فرمایا، میں تم کو اللہ کی قسم دیتا ہوں، میں نے اسی شرط پر یہ جائیدادیں آپ حضرات کے حوالے کی ہیں یا نہیں؟ انہوں نے کہا بے شک۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، پھر مجھ سے کس بات کا فیصلہ چاہتے ہو؟ کیا جائیداد کو تقسیم کرانا چاہتے ہو؟ قسم اللہ کی جس کے حکم سے زمین اور آسمان قائم ہے، میں تو اس کے سوا اور کوئی فیصلہ کرنے والا نہیں۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ اگر تم سے اس کا انتظار نہیں ہو سکتا تو پھر جائیداد میرے سپرد کر دو، میں اس کا بھی کام دیکھ لوں گا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 3094۔ ناظرین، یہ تھا آج کا حدیث کا واقعہ۔ امید کرتا ہوں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ آپ سے مزید درخواست ہے کہ اس طرح کے سبق آموز واقعات اپنے گھر والوں کو اور دوست احباب کو سناتے رہا کریں تاکہ ہم سب اپنے دین سے جڑے رہیں اور سیکھتے رہیں۔ عمر برلاس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔